अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं लिब्रा यानी बुर्ज मीज़ान के बारे में कि 1 दिसंबर से 7 दिसंबर का हफ्ता उनके लिए क्या मामलात बनाएगा। स्टार्स की पोजीशन कहाँ कहाँ करेगी सपोर्ट और कहाँ कहाँ करनी पड़ेगी एहतियात। ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। लिब्रा, इस वीक में आप लोगों का रूलिंग प्लैनेट वीनस कैप्रिकॉर्न में है, जो आपको संजीदा, बावकार और ज़िम्मेदार रवैये की तरफ ले जाएगा। आप अपनी ज़िंदगी की हकीकत को खुले दिल से कबूल करना शुरू करेंगे, ख़ास तौर पर रिलेशनशिप और ख़ानदान के मामलात में। सन की पोजीशन आपके ज़हन, आपके सोच, सफ़र, कम्युनिकेशन और आपके राब्तों को ज़्यादा रोशन करेगी, आपकी बातचीत को रोशन करेगी। आप ज़्यादा बोल्ड, ज़्यादा पुरएतमाद और ज़्यादा खुलकर बात करते नज़र आते हैं। मार्स की पोजीशन आपको ज़हनी तेज़ी, मनसूबाबंदी और फ़ैसलों में जोश बढ़ाएगी, मगर कभी कभार ये जोश जल्दबाजी में भी बदल सकता है, जिससे बहस या गलतफहमी के इम्कानात बढ़ सकते हैं। मून इस वीक में वर्गो से होते हुए आपके अपने ज़ोडिएक साइन में जब आएगा तो आपकी शख्सियत रोशन होगी। हफ्ते के मिड में आप खुद को ज़्यादा अहम, ज़्यादा बावकार और ज़्यादा पुरकशिश महसूस करेंगे। लोग आप पर तवज्जो देते इस वीक में नज़र आते हैं, आपकी बात सुनी जाएगी और आपके फ़ैसले वज़न रखेंगे। ये वीक जज्बात, ज़हानत, ज़िम्मेदारी और कशिश के लिहाज से एक बड़ी हसीन तरतीब बना रहा है। अगर बात करें आपके कैरियर के हवाले से, तो इस वीक में आप लोग डिप्लोमेसी के साथ चलते हुए नज़र आते हैं। मार्स की एनर्जी आपको और ज़्यादा बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने का मौका देगी। मुलाजमत करने वाले अफराद का ज़हन इस वीक में तेज़ रहेगा। काम का दबाव अगरचे बढ़ सकता है, मगर आप इसे बड़ी खूबसूरती से संभालते हुए नज़र आते हैं। आपकी प्लानिंग और आपकी कम्युनिकेशन स्किल लिब्रा इस वीक में अरूज पर रहेगी। आपकी समझदारी आपके अफसरान पर, आपके सीनियर्स पर असर छोड़ेगी। अगर पिछले कुछ हफ्तों से आप मुलाजमत की जगह पर कुछ दबाव महसूस कर रहे थे, तो अब सूरत हाल आपके लिए बेहतरीन हो जाएगी। कोई इम्पोर्टेंट फ़ैसला, कोई अहम ड्यूटी या कोई अच्छी खबर करियर के हवाले से आपको मिल सकती है। वो अफ़राद जो गवर्नमेंट मुलाज़मत के ख्वाहिशमंद हैं, उनके मामलात बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ने लगेंगे। सन की पोजीशन गवर्नमेंट मामलात में हरकत पैदा करती है, उनको एक्टिव करती है। लेकिन अगर कोई काम नहीं भी बनता तो आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि मामलात जब एक्टिव हो जाते हैं तो फाइनलाइज़ हो ही जाते हैं। बस अभी कुछ वक्त बाकी है, मामलात एक्टिव तो हो जाएंगे, लेकिन अभी हतमी कोई भी डिसीजन नहीं होगा। अगर बात करें बिज़नेस करने वाले लिब्रा अफराद के हवाले से, तो ये वीक तेज़ फ़ैसलों और तेज़ फ़ायदों का है, मगर साथ साथ लिब्रा एहतियात बेहद ज़रूरी है। आपको 2 तरह की अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, कम वक्त में अच्छी डील या अचानक नया क्लाइंट या नया प्रोजेक्ट। पार्टनरशिप में बातचीत आगे बढ़ेगी, मगर कभी भी कोशिश करें कि अपने बिज़नेस की जगह पर अपनी अना को ना आने दें। बातचीत खुले अंदाज में करें, अपने डॉक्यूमेंट्स मुकम्मल रखें। कोशिश करें कि ऐसी डील करें जिसमें आपको 50% से ऊपर फ़ायदा मुकम्मल तौर पर नज़र आ रहा हो। कोई डील अगर किसमें थोड़ी-सी भी शक की गुंजाइश है, तो कोशिश करें कि उस डील से गुरेज़ करें, और अगर कोई डील बहुत ही नागुज़ीर है, तो ज़ाती बर्थ चार्ट से लिब्रा ज़रूर हेल्प लिया कीजिए। प्रॉपर्टी के हवाले से देखें तो ज़मीन, घर या रेंट के मामलात के लिए बेहतरीन वक्त है। ख़रीदो फ़रोख्त का इरादा रखते हैं तो हफ़्ते के आखिरी दिन बेहतर हैं। अगर लिब्रा के फ़ाइनेंस को देखें तो इस वीक में लिब्रा का फ़ाइनेंस बहुत मज़बूत रहेगा। आमदन आती हुई नज़र आती है, घर के अखराजात आप उठाते हुए नज़र आते हैं। अगर घरेलू मामले पर कोई पैसा खर्च करना ज़रूरी था, तो इस वीक में आपके लिए वो खर्च करना बड़ा बेहतरीन रहेगा। अगर बात करें लिब्रा की लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से, तो वीनस के कैप्रिकॉर्न में होने की वजह से रिलेशनशिप में संजीदगी बहुत ख़ास अहमियत रखती है। रिश्ते में एतमाद इस वीक में बढ़ता हुआ नज़र आता है। कुछ ज़िम्मेदारियां भी बढ़ेंगी। घर, बच्चों या ख़ानदान के फ़ैसलों पर आप लोग बात करते नज़र आते हैं। अगर रिश्तों में कोई खामोशी या कोई गलतफहमी थी, तो ये वीक उस गलतफहमी को दूर करता नज़र आता है। मगर लिब्रा, आप लोगों ने कोशिश करनी है कि जीवन साथी के साथ अपना रवैया नरम रखें, क्योंकि आपके सख्त रवैये की वजह से आपका जीवन साथी हर्ट हो सकता है, और रिश्तों में जब तनाव आ जाता है तो वो और ज़्यादा दूरी बढ़ जाती है। इसलिए कोशिश करें कि प्यार मोहब्बत के साथ तमाम मामलात को लेकर चलें। अपने साथ साथ अपने साथी के जज्बात का भी ख्याल रखें। सिंगल अफराद के लिए ये वीक बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगा। वीक के मिड में मोहब्बत के नए रास्ते खुलते नज़र आते हैं। आप लोगों की कशिश, आपकी शख्सियत और आपके
الفاظ، آپ کی بات چیت کے انداز سے کچھ لوگ متاثر ہو کر آپ کی زندگی میں شامل ہونے کی خواہش کریں گے۔ کوئی نئی دلچسپی شروع ہو سکتی ہے، خاص طور پر بات چیت سے کام کی جگہ پر کسی کے ساتھ بڑے گہرے ریلیشن بنتے نظر آتے ہیں۔ منگنی یا شادی کے لیے بھی لیبرا یہ ویک حتمی فیصلہ کرنے کے لیے بہت ہی بہترین ہے۔ محبت میں اس ویک میں آپ لوگ پریکٹیکل نظر آتے ہیں، جذبات کی بجائے عقل سے فیصلہ لیں گے آپ لوگ، مگر دل میں کہیں کہیں اپنی بات منوانے کی خواہش بھی رہے گی۔ کوئی پرانا تعلق، کوئی پرانی بات یا کوئی پرانی خواہش ذہن میں دوبارہ جاگ سکتی ہے۔ اگر بات کریں لیبرا لوگوں کی ہیلتھ کے حوالے سے، تو یہ ویک تھوڑا ری ایکٹیو ہو سکتا ہے ذہنی طور پر۔ آپ باہر سے تو پازیٹیو نظر آئیں گے، مگر اندر سے آپ کے جذبات کچھ بکھرے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے سر میں ہلکا درد، پیٹ یا معدے کی گڑبڑ، نیند میں کمی یا تھکاوٹ ہو سکتی ہے۔ مارس کی فائر انرجی آپ کو ایکٹیو تو کر رہی ہے، مگر آپ کو کچھ تھکا بھی رہی ہے۔ کوشش کریں کہ کام کے ساتھ ساتھ اپنے آرام کا بھرپور خیال رکھیں، متوازن غذا کھائیں، صبح و شام کی ایکسرسائز ضرور کریں، اور کہیں معاملات آپ کو اپنے ڈسٹرب لگتے ہیں تو اللہ سے سب بیان کریں۔ اللہ کے حوالے جیسے ہی ہم اپنے معاملات کرتے ہیں تو ہم ذہنی طور پر بالکل ریلیکس ہو جاتے ہیں، اور یہ صحت مند رہنے کے لیے لیبرا بہت ہی ضروری ہے۔ روحانی لحاظ سے بھی یہ ویک کچھ حقیقتوں کا سامنا کرنے کی آپ کو ہمت دے گا۔ آپ نئی سمت کا تعین کرتے نظر آتے ہیں۔ کچھ پرانے دکھ، پرانی پریشانیاں چھوڑنے کی اس ویک میں آپ کو ہمت، طاقت ملتی نظر آتی ہے۔ اگر بات کریں لیبرا اسٹوڈنٹس کے حوالے سے، تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک بڑا ہی بہترین ہے۔ لرننگ سپیڈ بڑھ جائے گی، چیزیں جلد سمجھ آئیں گی۔ گروپ سٹڈی، پریزنٹیشن یا پروجیکٹ میں شریک ہیں تو آپ کا کردار بہت پازیٹیو رہے گا، نمایاں رہے گا۔ امتحان دینے والوں اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک بہت ہی گولڈن اپرچونٹیز لے کر آیا ہے۔ وہ اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک تعلیم کے خواہش مند ہیں یا اسکالرشپ چاہتے ہیں، تو ان کو اس سلسلے میں کچھ نئی انفارمیشن ملتی نظر آتی ہے، کوئی رہنمائی، کوئی گائیڈ لائن یا کوئی اپ ڈیٹ مل سکتی ہے۔ ضروری فیصلے کرنے کا لیبرا اسٹوڈنٹس کے لیے یہ وقت ہے۔ کوشش کریں کہ اگر کوئی معاملہ آپ کا اٹکا ہوا ہے، آپ بیرون ملک تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں یا اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو مکمل تیاری کے ساتھ آگے بڑھیں۔ انشاءاللہ اس ویک میں آپ کے معاملات اچھے رہیں گے اور آپ کو کامیابی ملے گی۔ اور اگر آپ اپنی زندگی میں مزید کامیابیاں گین کرنا چاہتے ہیں، اپنے معاملات کو اور زیادہ بہترین کرنا چاہتے ہیں اور اپنی روحانیت کو اور زیادہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں، تو کوشش کریں کہ اس پورے ویک میں ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 129 مرتبہ یا لطیفو پڑھیں، اور کوشش کیجئے گا کہ جمعے کے دن نماز جمعہ کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 313 مرتبہ یا لطیفو پڑھیں۔ یہ ذکر مبارک آپ کی دل کی سختی کو کم کرے گا، رشتوں میں نرمی لائے گا، رزق کے راستے کھولے گا، ذہن کو سکون عطا کرے گا، اور آپ کی تمام الجھی ہوئی باتیں کھل کر سامنے آئیں گی۔ روحانیت آپ کی مضبوط ہوگی۔ اوور آل لیبرا یہ ویک آپ لوگوں کے لیے کیریئر میں تیزی، تعلقات میں پختگی، رومانس میں کشش، تعلیم میں کامیابی، فائنانس میں کنٹرول اور روحانیت میں روشنی لے کر آئے گا۔ صرف آپ نے 2 چیزوں سے بچنا ہے کہ کسی بھی معاملے میں جلد بازی نہیں کرنی اور اپنے ذہنی دباؤ کو کنٹرول کرنا ہے۔ یہ ویک آپ کو آپ کی اصل طاقت اور آپ کے توازن کی طرف لے کر جائے گا۔ لیکن اگر آپ اپنی زندگی میں توازن قائم نہیں کر پا رہے یا آپ کے معاملات اچھے نہیں چل رہے، تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ کی طرف جائیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر یہاں موجود ہے۔ انتہائی مناسب فیس کے ساتھ آپ ہم سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہر درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں، اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔